हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल देसीफाइड उम्मे। कैस लेटर्स पे बात करना आज चाहती हूँ मैं आप लोगों के साथ। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं उन्हें तो इस वक्त कैस लेटर्स मिल चुके हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जिनका कैस रह गया है, नहीं आया। बहुत लोग मुझे कांटेक्ट कर रहे हैं कि जिनकी 9th ऑफ जनवरी जो है वो कोर्स स्टार्ट डेट थी, एंड दे आर सेइंग कि 9th को हमारा कोर्स शुरू होना था, अभी तक हमें कैस नहीं मिला, अब हम क्या करें, हम कैसे जाएंगे, और बायोमेट्रिक की अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रही। तो देखें, ये अब बहुत ही टाइट स्केड्यूल हो गया आप लोगों के पास, और अगर आप लोग यूनिवर्सिटी से एक्सटेंशन नहीं लेते हो तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो क्योंकि लास्ट इनटेक में भी ये हुआ था कि यूनिवर्सिटीज़ ने कैस लेटर्स देर से इशू किए थे, ऑल्दो उसके अंदर स्टूडेंट की कोई मिस्टेक नहीं थी, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ ने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। और जब कैश मिले उसके बाद जब तक वीज़ा लिया, तो एक जो आपके कैश के ऊपर एक होती है डेट ऑफ इनरोलमेंट, जैसे फॉर एग्जांपल दैट इज 16th ऑफ जनवरी, और एक होती है लेटेस्ट डेट ऑफ इनरोलमेंट या लास्ट डेट ऑफ इनरोलमेंट, जो कि होती है 2 या 3 हफ्ते बाद की, जैसे कि 5 फरवरी होगी या 7 फरवरी होगी, थोड़ा डिले से। वो डेट आपकी मैक्सिमम टाइम लिमिट होती है। अगर आप उस डेट तक यूके में एंटर कर जाते हो दैट्स वेल एंड गुड। और सिर्फ यूके में एंटर नहीं करना है, यूनिवर्सिटी को आपने इन्फॉर्म भी करना है कि मैं आ चुका हूँ, आपने अटेंड करनी है कोई ना कोई अपनी क्लास, सो दैट दे नो। अगर आप यूके में आके भी यूनिवर्सिटी से कोई कांटेक्ट नहीं करते हो, आप उन्हें क्लास को अटेंड नहीं करते, आप उन्हें नहीं इन्फॉर्म करते कि मैं आ गया हूँ, तो व्हाट हैपेंड विद स्टूडेंट्स इज दैट कि यूनिवर्सिटी ने कैश कैंसिल कर दिया। कुछ स्टूडेंट्स के साथ ये हुआ कि वो ट्रैवल ही नहीं कर पाए, वीज़ा आ गया और ट्रैवल करने से पहले कैश जो है यूनिवर्सिटी ने विदड्रॉ कर लिया। और कुछ स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ कि वो यहाँ यूके में लैंड कर गए, और लैंड करने के बाद अगले दिन या उससे अगले दिन, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी नहीं गए, आते ही नेक्स्ट डे, और यूनिवर्सिटी को क्योंकि खबर नहीं थी कि वो आ गए हैं, तो यूनिवर्सिटी ने उनका कैश जो है वो विदड्रॉ कर लिया और उनको अब डिपोर्ट कर दिया गया होगा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। इसमें प्रॉब्लम ये आती है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो यूनिवर्सिटी से एक्सटेंशन नहीं मांगते मोस्ट ऑफ द टाइम्स, या अगर मांगते हैं तो यूनिवर्सिटी नहीं देती। अब अगर आपका ये सिनेरियो बन रहा है कि डिले है, लेट है, और कैश अब आपको मिल गया है, लेकिन आपको लगता है कि आप टाइम पर ट्रैवल नहीं कर पाएंगे, तो फर्स्ट इंस्टेंट में आपने ये करना है कि आपने सबसे पहले अपनी यूनिवर्सिटी को ईमेल डालनी है कि आई एम एन इंटरनेशनल स्टूडेंट। आपने उसमें ये बात ज़रूर मेंशन करनी है कि मैं एक इंटरनेशनल स्टूडेंट हूँ, मैंने वीज़ा लेना है। वीज़ा आने में 15 से 20 दिन का टाइम लगता है। आपने ये हरगिज़ भी नहीं कहना कि मैं प्रायोरिटी में वीज़ा डालूंगा या मैं सुपर प्रायोरिटी में वीज़ा डालूंगा। ये बात आपने यूनिवर्सिटीज़ को नहीं कहनी। आपने उन्हें कहना है कि मुझे वीज़ा लेने के लिए 15 से 20 दिन का टाइम लगेगा, एंड आई विल नॉट बी एबल टू ट्रेवल अंटिल दी लेटेस्ट डेट ऑफ इनरोलमेंट दैट इज दिस मेंशन्ड ऑन माई कैश। सो देयरफॉर आई एम रिक्वेस्टिंग दैट यू ग्रांट मी एन एक्सटेंशन ऑफ 1 और 2 वीक्स मैक्सिमम। ठीक है, इस तरीके से आपने उन्हें ईमेल करनी है। अगर आप उन्हें ये लिखोगे कि प्रायोरिटी में मैं अप्लाई करूंगा, तो वो यही कंसिडर करेंगे कि 7 दिन में आपका वीज़ा आपको मिल जाएगा। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स यूके एम्बेसी जो है वो प्रायोरिटी सर्विस में 7 दिन में वीज़ा नहीं देती। अगर आप प्रायोरिटी के भी पैसे पे करते हो तो आपका वीज़ा जो है वो वही 15 से 20 दिनों में ही आता है। तो इसलिए आपने यूनिवर्सिटी को इस तरीके से एक ईमेल करनी है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो ये वरिड थे कि आज से उनका कोर्स इनटेक स्टार्ट हो गया था, अब क्या होगा, वो कैसे जाएंगे। तो देखें, बाज़ दफ़ा ये भी होता है, क्योंकि ये इशू बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ आ रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे कांटेक्ट किया है जिनकी कोर्स स्टार्ट डेट 9th थी, और आज तो 10th हो चुकी है अब, और वो नहीं आ पाए हैं, अभी तक उन्हें कैश नहीं मिला। तो ऐसी सिचुएशन में ये भी होता है कि अगर स्टूडेंट्स का तादाद बहुत ज़्यादा हो ऐसे स्टूडेंट्स की, तो यूनिवर्सिटीज़ एक इनटेक अलग से एक इनटेक कर लेती हैं उस कोर्स की, जो कि महीने देर से शुरू होती है, और उसके कैश लेटर्स वो अलग से इशू कर देते हैं। लास्ट इनटेक्स में ये प्रैक्टिस होती रही है, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि ऐसा भी हो जाता है बाज़ दफ़ा। अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स उन्हें कांटेक्ट करेंगे कि हमारा 9th को कोर्स स्टार्ट डेट था और अभी तक हमारा कैश नहीं आया, तो यूनिवर्सिटीज़ कंसिडर कर लेती हैं इस ऑप्शन को, और वो एक अलग से थोड़ा सा डिले से एक अलग इनटेक इशू कर देती हैं। लेकिन उसके लिए भी ज़रूरी ये है कि आप यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट कर रहे हों। अगर आप आराम से बैठे हुए हैं कि कैसा आ जाएगा, कोई बात नहीं, 9 डेट थी, आ जाएगा, तो फिर कुछ नहीं होगा। जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स उन्हें कांटेक्ट करेंगे कि हमारा भी नहीं आया, हमारा भी नहीं आया, हमारा भी नहीं आया, जितनी ज़्यादा रिक्वेस्ट उनके पास जाएगी उतना ज़्यादा ही उनके ऊपर प्रेशर बनेगा, और उतना ज़्यादा ही वो इस चीज़ को कंसिडर करेंगे। बाकी
جہاں تک میں اوور آل بات کروں ایڈمیشن پروسیس کی، تو یو کے کی یونیورسٹیز جو ہیں وہ اب اس کو بہت زیادہ سیریسلی نہیں لیتی، کیونکہ ان کے پاس آلریڈی اتنے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آ چکے ہیں کہ اگر وہ اس طریقے سے پروسیس میں ڈیلیز بھی کریں گے یا اسٹوڈنٹس کی ریکویسٹ کو نہیں بھی سنیں گے تو بھی انہیں کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. ان کے پاس آلریڈی بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں، جس کی وجہ سے ان کا جو ایڈمیشن کا جو پروسیس ہے پورا موسٹ آف دا یونیورسٹیز کا، وہ کافی زیادہ نیچے گیا ہے، اور وہ اتنا زیادہ جو ہے اس کو فوکس نہیں کر رہے ہیں. جو اسٹوڈنٹ ایکسپیرینس ہے یا جو ڈیلیز ہیں ای میل دینے میں، کیش دینے میں، اس کو وہ اتنا بادر نہیں کر رہے اور وہ بس کام اپنا چلائے جا رہے ہیں. یہ بات تو ہے کہ جتنا زیادہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ان یونیورسٹیز کو کانٹیکٹ کرتے ہیں، جتنا زیادہ ایڈمیشن اپلائی کرتے ہیں، اتنا ہی زیادہ یہ یونیورسٹیز اب اسٹوڈنٹس کو خوار بھی کر رہی ہیں، پریشان بھی کر رہی ہیں. تو اس لیے آپ ان چیزوں کو مائنڈ میں رکھیں، زیادہ سے زیادہ یونیورسٹی کو کانٹیکٹ کریں. اور ای میل تو آپ نے کرنی ہی کرنی ہے، لیکن ساتھ میں آپ نے کرنی ہے کال. ای میل جو ہے، کیونکہ اتنی زیادہ ای میلز انہیں ایک دن میں آتی ہیں، وہ سب کو جو ہے نا وہ جلدی جلدی رپلائی نہیں کرتے، اور آپ کا پروسیس کو وہ اتنا فاسٹ فارورڈ نہیں کریں گے. جلدی رسپانس لینے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے یونیورسٹی کے دیے گئے نمبرز پہ کال کرنی ہے، فون کرنا ہے، اور اپنا کیس لیٹر کا جو بھی آپ کا نمبر ہے وہ آپ کوٹ کریں گے، اور آپ انہیں کہیں گے کہ میری جو بھی آپ کی کیوری ہے وہ آپ انہیں کریں گے. کال پہ جلدی کام ہوتا ہے، جلدی وہ آپ کی بات سنتے ہیں، جلدی پروسیس کرتے ہیں. ای میلز آپ جتنی مرضی ڈالتے رہیں گے، اگر وہ آپ کو رسپونڈ نہیں کر رہے ہیں تو وہ نہیں کریں گے. تو اس لیے ہمیشہ میں ریکمینڈ کرتی ہوں کہ کال کریں، ای میل بھی کریں، لیکن کال ضرور کریں ساتھ میں کہ میں نے آپ کو یہ ای میل کی ہوئی ہے لیکن مجھے کوئی رسپانس نہیں آیا، دیٹس وائی آئی ایم کالنگ، تاکہ آپ یہ کہنے والے بنیں کہ میں نے ای میل بھی کی تھی. ساتھ ساتھ میں نے آپ کو نئی انٹیک کا بھی بتا دیا. تو آئی ہوپ کہ جو 9th والے تھے جنہیں ابھی تک کیس نہیں ملا، ان تمام 9 تاریخ والوں کے لیے وہ کوئی نیو انٹیک ایشو کر دیں اور آپ لوگوں کا سارا پروسیس آرام سے ہو جائے. آئی نو یہ بہت اسٹریسفل ٹائم ہے، بہت سارے اسٹوڈنٹس کو اب ڈیفرمنٹ کے ای میلز آنا شروع ہو گئے ہیں. بہت سارے بچوں کے پیرنٹس نے مجھ سے رابطہ کیا ہے کہ ہمارے بچوں کا جو ہے لڑکا تھا، لڑکی تھی، اور ہمیں ڈیفر کر دیا ہے، اب کیا ہوگا. تو دیکھیں یہ سب کچھ اب تو یہ ایک روٹین بن چکا ہے. ہم ہر انٹیک میں سوچتے ہیں کہ شاید اس انٹیک میں بیٹر پروسیسنگ ہوگی، لیکن یہ ایک اب نارمل ایک روٹین بن چکی ہے یو کے کی یونیورسٹیز کے ساتھ ایڈمیشن کے ٹائم پہ، کہ وہ اسٹوڈنٹس کو اس طریقے سے ڈیفر کر دیتے ہیں، ودرا کر دیتے ہیں ان کی اپلیکیشنز پروسیس ہوتے ہوتے غائب ہو جاتی ہیں، ریجیکشنز ہوتی ہیں، انٹرویوز فیل ہوتے ہیں. پہلے یہ چیزیں اتنی کامن نہیں تھیں، لیکن پہلے ایک سٹینڈرڈ بھی تھا. پہلے کم اسٹوڈنٹس اپلائی کرتے تھے، لیکن وہی اسٹوڈنٹس اپلائی کرتے تھے تو جینوئنلی پڑھنا چاہتے تھے. اب یہ ہے کہ اب کیونکہ انہوں نے اپنے رولز جب سے ایزی کیے تھے، تو اب ہر طرح کا بچہ جو ہے وہ اپلائی کر رہا ہے. اور وہ ظاہر ہے کسی کو اگر اسپوکن انگلش وغیرہ میں پرابلم ہے تو وہ یونیورسٹیز انہیں ریجیکٹ کر دیتی ہیں، فیل کر دیتی ہیں انٹرویو میں. تو اس لیے اپنی تیاری پوری رکھیں، اپنے اوپر محنت کریں، انگلش زبان بولنی لکھنی سیکھیں، اور ساتھ ساتھ آئلٹس دیں، اور تو آپ کے چانسز جو ہے نا وہ بڑھ جائیں گے. آپ کو یہ ساری پرابلمس فیس نہیں کرنی پڑیں گی. جتنا زیادہ آپ اپنے اندر امپروومنٹ لائیں گے، اتنا زیادہ آپ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں کہ یونیورسٹی آپ کو پک اپ کرے گی. کیونکہ جب ان کے پاس اتنے آپشنز ہوتے ہیں تو وہ اس میں سے بیسٹ کوئی چوز کرتے ہیں، اور جو بیسٹ انہوں نے چوز کرنے تھے وہ آلریڈی کر چکے ہیں، اور انہیں کیس لیٹرز آ چکے. اب یہ والا مہینہ جو ہے یہ روتے روتے ہی نکلے گا. یونیورسٹیز خوار کر کے ہی کیس لیٹر دیں گی، اگر کوئی دیں گی تو، کیونکہ میجورٹی آف اسٹوڈنٹس کو وہ کیس لیٹرز آلریڈی دے چکے ہیں. سو اسٹے ٹیونڈ، ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف. اپنا بہت خیال رکھیں، میک گڈ چوائسز، میک وائز ڈیسیژنز، اینڈ آئی ول سی یو گائز ان another ویڈیو ویری سون. اور ہاں، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا میرے چینل کو. بائے بائے.